अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे नुसरत फ़तेह अली ख़ान की ज़िंदगी के बारे में दिलचस्प हक़ाइक़। हम आपको बताएंगे कि ख़ान साहब का ताल्लुक़ किस ख़ानदान से है, उनके कितने भाई बहनें और बच्चे हैं, ख़ान साहब ने कव्वाली की इब्तिदा कैसे की। हम आपको वो वाक़या भी बताएंगे कि जब अपने वालिद के 40वें पर नुसरत फ़तेह अली ख़ान को कव्वाली पढ़ने का कहा गया तो वो रोने लगे। नुसरत एक कव्वाली के कितने पैसे लेते थे, नुसरत जब गाने के दौरान कलाम भूल जाते तो क्या किया करते थे, जब अहले यूरोप ने ख़ान मिस्टर को अल्लाहू का खिताब दिया। अपने आखिरी दौरा इंग्लैंड से कबल ख़ान साहब ने अपनी कव्वाली पार्टी को क्या कहा, नुसरत फ़तेह अली ख़ान की बेटी को अपने वालिद से कौन सी ऐसी शिकायत थी। आज की वीडियो में हम इन्हीं तमाम मौज़ूआत पर बात करेंगे। नुसरत फ़तेह अली के दादा अफ़गानिस्तान के दारुल हुकूमत काबुल के रहने वाले पठानों की शाख नूरज़ई से ताल्लुक़ रखते थे, जो बाद में हिंदुस्तान के सूबे मशरक़ी पंजाब के शहर जलंधर में आ गए। नुसरत फ़तेह अली 13 अक्टूबर 1948 को पैदा हुए। उनका ख़ानदान तक़सीम के बाद पाकिस्तान आ गया। पाकिस्तान आकर इस ख़ानदान ने फैसलाबाद में रिहाइश इख्तियार की। नुसरत फ़तेह अली ख़ान के वालिद का नाम फ़तेह अली था। नुसरत फ़तेह अली ख़ान की 4 बड़ी बहनें और एक छोटे भाई हैं। उनके ताया मशहूर कव्वाल मुबारक अली ख़ान थे। ख़ान के ख़ानदान में कव्वाली की रिवायत तकरीबन 600 सालों से नस्ल दर नस्ल चल रही है। पैदाइश के वक्त नुसरत फ़तेह अली ख़ान सेहतमंद और गोल मटोल थे। उनके वालिद ने उनका नाम परवेज़ रख दिया। उनके वालिद की ख्वाहिश थी कि वो अपने बेटे को डॉक्टर बनाएं। नुसरत फ़तेह अली ख़ान निक्कर पहनकर गले में बस्ता डालकर बड़े एतमाद से स्कूल जाते थे। स्कूल से फारिग होकर घर आते तो मास्टर अब्दुल अजीज़ उन्हें पढ़ाते। एक बुजुर्ग गुलाम गौस समदानी ने उनका नाम परवेज़ से तब्दील करके नुसरत रखा था। 1984 में वालिद की वफ़ात के बाद उन्होंने मौसीकी की तरबियत अपने चचा उस्ताद मुबारक अली ख़ान से हासिल की। 1971 में अपने चचा मुबारक फ़तेह अली ख़ान की वफ़ात के बाद वो कव्वाली पार्टी के सरबराह बने। नुसरत फ़तेह अली ख़ान ने 16 बरस की उम्र में अपने वालिद के चहलम के मौका पर ज़िंदगी में पहली बार परफॉर्मेंस दी, और इस परफॉर्मेंस के बारे में एक ये भी मशहूर है कि जब वालिद के 40वें पर नुसरत को परफॉर्म करने के लिए कहा गया तो वो रोना शुरू हो गए कि मैं इतने सारे लोगों के सामने कैसे गाऊंगा। बाद अज़ां उनकी परफॉर्मेंस के बगैर ही दस्तार बंदी कर दी गई। इसके बाद नुसरत अपने वालिद की कब्र पर गए और वहीं रोते रोते बेहोश हो गए, और यूं एक मशहूर कव्वाल के फ़नी सफ़र का आगाज़ होता है। उस्ताद नुसरत ने कव्वाली से कबल तबला बजाने की तरबियत हासिल की थी और वो बहुत महारत के साथ तबला बजाते थे। एक दफ़ा जब नुसरत 10-11 बरस के थे तो एक कव्वाली की महफिल में कोई तबला नवाज नहीं मिल रहा था, जिस पर नुसरत को तबला बजाने के लिए कहा गया। वहाँ उन्होंने ऐसी परफॉर्मेंस दी कि गाने वाला थक गया, लेकिन नुसरत नहीं थके और सुनने वालों पर उन्होंने एक सहर तारी कर दिया। नुसरत फ़तेह अली ख़ान के बारे में मशहूर था कि जब भी किसी ने खलूसे दिल से आकर नुसरत से कव्वाली की महफिल या प्रोग्राम की दरख्वास्त की तो उन्होंने बिना पैसे ये मुतालबा कबूल कर लिया। जब कोई मुतवस्सत तबके का मदा उन्हें मदऊ करता तो वो अपने सेक्रेटरी को ताकीद करते कि पैसों के लिए उसको तंग ना किया जाए और वहाँ भी किसी किस्म की हुज्जत ना की जाए। नुसरत फ़तेह अली ख़ान को जब भी किसी कव्वाली की महफिल या रिकॉर्डिंग के लिए जाना होता तो वो मुकर्ररा वक्त से 2-3 कवल घंटे ही दुकान पर आ जाते, जबकि उनकी कव्वाल पार्टी में शामिल हमनवा उन्हें बहुत इंतज़ार करवाते थे, जिस पर वो परेशान तो होते मगर उन्हें कभी कुछ नहीं कहते। नुसरत के एक शागिर्द इलियास हुसैन का कहना है कि उस्ताद साहब सिर्फ घर पर रियासत के दौरान डांटते थे कि अब ठीक तरह से रियाज कर लो, जो गलती हो यहाँ हो लेकिन लोगों के सामने ना हो। लेकिन कभी भी किसी शो के दौरान या रिकॉर्डिंग के दौरान किसी को नहीं डांटा था। अक्सर रिकॉर्डिंग के बाद वो अपने हमनवाओं के साथ खुशगपियाँ और मजाक करते थे और किसी एक को इशारा करके दूसरे पर जुगत लगाने या मजाक करने का कहते। ताहम उनका हिस्से मज़ाक बहुत अच्छा था। एशिया, यूरोप, अमेरिका हर जगह उन्हें मौसीकी का बेताज बादशाह और शहंशाह कव्वाल कहा जाता था। यूरोप के दौरे पर जब उन्होंने अल्लाहू अल्लाहू गाया तो गोरों को समझ नहीं आती थी, मगर वो दीवाना वार झूमते रहते थे। उन्हें फ्रांस में लोगों ने मिस्टर अल्लाहू का खिताब दिया। जापान में जब फोकोहू में उन्होंने म्यूज़िक के मेले में परफॉर्म किया तो जापानी अवाम ने उनके सुरों और गायकी पर उन्हें सिंगिंग बुद्ध यानी कि मौसीकी के देवता का खिताब दिया। नुसरत फ़तेह अली ख़ान के एक शागिर्द ने बताया कि सन 83 से 97 तक मैंने उन्हें कभी ऐसा होते नहीं देखा कि वो कलाम भूले हों। उनकी याददाश्त इंतहाई अच्छी थी और तमाम कलाम उन्हें याद थे।
ایک واقعہ سناتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ 90 کی دہائی کے آغاز میں امریکہ میں ایک شو کے دوران میں نے انہیں چند مصرے غلط بتا دیے، لیکن انہیں وہ یاد تھے۔ نصرت فتح علی خان نے اپنا سر اور طویل کر دیا اور جب تک میں نے انہیں صحیح مصرع نہیں بتایا انہوں نے اسے ادا نہیں کیا۔ الیاس حسین نصرت کے آخری دورہ انگلینڈ جس کے دوران ان کی موت واقع ہوئی تھی یاد کرتے ہوئے بتاتے ہیں کہ دورے سے قبل سرگم اسٹوڈیو میں تمام قوال پارٹی کو بلایا گیا اور کہا کہ انگلینڈ جا رہا ہوں، اس کے بعد امریکہ کا دورہ ہے جہاں تم لوگوں سے ملاقات ہوگی۔ اب میری طبیعت ٹھیک نہیں رہتی، واپس آ کر بس انڈیا کو ہی امریکہ بنا دیں گے اور وہاں شو کیا کریں گے۔ استاد نصرت فتح علی خان کی اکلوتی اولاد ان کی بیٹی ندا نصرت ہے۔ ندا نصرت نے اپنے والد کی یادوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے بتایا کہ میں اس وقت 13-14 برس کی تھی جب ان کے والد کا انتقال ہوا۔ استاد نصرت کے ساتھ بتائے وقت یادوں کا تذکرہ کرتے ہوئے وہ کہتی ہیں کہ ان کو اپنے کام سے عشق تھا، ان کے پاس زیادہ وقت نہیں ہوتا تھا، لیکن جب بھی وہ گھر پر کوئی طرز بنا رہے ہوتے یا ریاض کرتے تو میں ان کے کمرے کے پردے کے پیچھے انہیں چھپ چھپ کر سنتی اور دیکھتی تھی۔ اور وہ کہتی ہیں کہ ہمارے گھر میں ایک حصہ تھا جہاں بچوں اور خواتین کو جانے کی اجازت نہیں تھی۔ انہیں اس بات کا علم ہوتا کہ میں پردے کے پیچھے چھپی ہوئی ہوں اور وہ مجھے دیکھتے تو میں وہاں سے بھاگ جایا کرتی تھی۔ نصرت بطور والد ان کی محبت کا ذکر کرتے ہوئے یاد کرتی ہیں کہ مجھے بچپن میں قلم اور کلر پینسل کا بہت شوق تھا، تو وہ دنیا میں جہاں بھی جاتے وہاں سے میرے لیے بہت سے مہنگے اور مختلف پین اور کلر پینسل لے کر آتے۔ ان کے سامان میں سے آدھا سامان میری چیزوں کا ہوتا۔ وہ ایک یاد کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتی ہیں کہ کام کی مصروفیات کے باعث وہ فیملی کو زیادہ وقت نہ دے پاتے اور ان کا انہیں شدت سے احساس تھا۔ ایک دفعہ بیرون ملک سے شو کے بعد واپس گھر آئے تو آتے ہی مجھے اپنی گود میں لیتے ہوئے کہا کہ اب میں اپنی بیٹی کے ساتھ وقت گزاروں گا۔ میں نے ان سے پوچھا، بابا آپ کتنے دنوں کے لیے میرے ساتھ رہیں گے؟ اس بات پر وہ زاروں کے تار رونا شروع ہو گئے۔ شاید انہیں دنیا سے جلدی چلے جانے کا علم تھا، وہ ہر کام جلدی کرنا چاہتے تھے۔ جب والدہ پوچھتی کہ آپ کو خدا نے اتنی شہرت دی ہے، آپ کو جلدی کیوں ہے؟ تو بابا کہتے کہ ابھی تم لوگوں کو نہیں سمجھا سکتا۔ وہ کہتی ہیں کہ جب بھی ان کی کوئی ایلبم ریلیز ہوا کرتی اور آتی تو اس کی پہلی کاپی وہ مجھے دے دیتے اور اگلے دن مارکیٹ میں ریلیز کرتے۔ میں ان کے تمام ایلبمز کو اپنے سرہانے تلے رکھ کر سوتی تھی۔ ندا کا اس سوال پر کہ کیا کبھی نصرت نے انہیں گانے کے لیے کہا تو ان کا کہنا تھا کہ ہمارے گھرانے کی روایت ہے کہ خواتین نہیں گاتی، لیکن کبھی جب وہ گھر پر ہوتے اور ریاض کے دوران مجھے بلا لیتے اور کہتے کہ میرے ساتھ ساتھ کہو تو میں ان کے ساتھ کچھ گنگنا لیتی تھی۔ وہ بتاتی ہیں کہ میں نے پیشہ ورانہ طور پر کبھی نہیں گایا، لیکن آج بھی گھریلو تقاریب میں کچھ گنگنا لیتی ہوں۔ نصرت کی بیٹی کا کہنا تھا کہ بچپن میں چھوٹی چھوٹی باتوں پر خوفزدہ ہو جاتی اور اگر وہ پاس ہوتے تو ان کے پیچھے چھپ جاتی۔ وہ ہمیشہ مجھے کہتے کہ تم میری بیٹی نہیں، میرا بیٹا ہو، کسی چیز سے گھبرانا نہیں اور ہمیشہ ہر چیز کا بہادری سے سامنا کرنا ہے۔ مجھے اور میری والدہ کو یہ دکھ رہا اور ہمیشہ رہے گا کہ کاش ہم بھی لندن میں ان کے آخری دورے پر ان کے ساتھ چلے جاتے۔ دوستو، امید کرتی ہوں کہ میری آج کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔